सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामिनाई अमरीकी हमले में शहीद हो गए हैं। रॉयटर्स की जानिब से ये खबर सामने आई है। ईरानी सरकारी मीडिया ने अली खामिनाई की शहादत की तस्दीक कर दी है। बड़ी खबर जिसके हवाले से अपने नाजरीन के साथ आपको ये खबर दे रहे हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर अमरीकी हमले में शहीद, रॉयटर्स की जानिब से ये कहा गया है, जबकि इसी खबर की ईरानी सरकारी मीडिया ने भी तस्दीक कर दिया उनकी शहादत की। सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन की है। सुमेरा, ईरानी सरकारी मीडिया ने अली खामिनाई की शहादत की तस्दीक कर दी है। जी बिल्कुल, अभी मुझे सफारत खाने से भी जो अंदर मुसद्दिका हमारे सोर्सेज हैं उन्होंने इस तस्वीर के साथ मार्टियर्ड का लिख कर लफ्ज भेजा है, और मेरा ख्याल है कि इससे ज्यादा शायद उनमें लिखने की हिम्मत भी नहीं थी, क्योंकि यही बताया जा रहा है कि इस वक्त सफारत खाने में भी एक शोक का आलम है, और जितना वो लिख कर बता सकते थे उतना उन्होंने एक लफ्ज में बताकर अभी मुझे तो एक सवाल के जवाब में तस्दीक आई है, और अभी तक कोई बाज़ाब्ता उन्होंने तर्जुमान ने कोई बयान जारी नहीं किया, मगर मेरे सवाल के जवाब में उन्होंने सुप्रीम लीडर की तस्वीर के साथ नीचे शहीद का लफ्ज लिख के वो मुझे भेजा है। तो इसमें अब मैं कह सकती हूँ कि यकीनन आयतुल्लाह खामिनाई जो है वो इस वक्त उनके साथ नहीं है, वो इस दुनिया से जा चुके हैं, और कुछ ही देर में उनके लिए सरकारी टीवी से एक बयान जो है वो जारी किया जाएगा। जी अच्छा, अब सुमेरा, अब सारे कॉन्सिक्वेंसेस को देखते हुए, सारे हालात को देखते हुए अब आप क्या समझती हैं कि बहुत बड़ी ख़बर ये सामने आई, अब शहादत हुई है ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामिनाई की, तो हालात अब किस तरफ जाएंगे? कितना बड़ा नुकसान है ये ईरान की कॉज को, और इसका कितना इम्पैक्ट पड़ेगा इस सारी सिचुएशन के ऊपर? देखिए, इसमें सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ईरान में सुप्रीम लीडर जो है वो एक बहुत बड़ी ताकतवर शख्सियत होती है उनके लिए, और इसके साथ साथ ईरान का कॉन्स्टिट्यूशनल निज़ाम ऐसा है कि वो हर तरह के सिनेरियो के लिए खुद को तैयार रखते हैं। बल्कि फवाद, आपसे ही मेरी अभी कुछ देर पहले जब बात हो रही थी तो मैंने एक छोटा सा इसमें एक ब्रीफ ओवरव्यू दिया था इसी हवाले से कि स्पेसिफिकली उनके कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि आर्टिकल 111 के मुताबिक फौरी तौर पर एक 3 रुकनी ज़ैली कमेटी जो है वो टेक ओवर करेगी सारे निज़ाम को, और ऐसा तभी होता है जब तबई या गैर तबई मौत दोनों को वो नज़र के सामने रखते हुए वो इसके हवाले से कॉन्स्टिट्यूशन में तशरीह रखते हैं। अब अगला कदम जो है वो यही देखा जा सकता है कि फौरी तौर पर अगले सुप्रीम लीडर की तैनाती का अमल शुरू किया जाएगा, ताकि मुल्क में किसी किस्म के केओस से बचा जा सके और मुल्क मजीद अफरा तफरी की जानिब न जाए। क्योंकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान को भी अगर सामने रखा जाए तो इस वक्त जो, अगर मैं ईरानी हुकूमत में हूँ या मैं अगर इंतज़ाम और उसके नज़्म नस्क को देखूँ, तो सबसे पहली मेरी ये तरजीह होगी कि मैं सुप्रीम लीडर की तैनाती की तरफ जाऊंगी, और यही लग रहा है कि इस वक्त फौरी तौर पर उनकी इस नशिस्त को मुकम्मल किया जाएगा। शोक का ऐलान जो है वो भी होने की इतलात है कि कुछ ही देर में सरकारी तौर पर बाज़ाब्ता शोक के ऐलान को किया जाएगा, और ईरानी अवाम जो है वो बाकायदा अपने सुप्रीम लीडर की शहादत को उनकी उसकी खबर को भी प्रोसेस कर रहे हैं, और उसके बाद वो एक शोक के फेज में जाएंगे। इसी दौरान उनकी 3 रुकनी जो कमेटी है ज़ैली, जिसको जो कमेटी ऑफ गार्डियंस जिसको कहते हैं, वो इसको टेकअप करेगी, और इसमें अभी भी 2-3 मराहिल ऐसे हैं कि जिनको कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स के मुताबिक वो फिल करना शुरू करेंगे। ठीक है सुमेरा, साथ ही मौजूद रहिएगा। एंकर पर्सन किरण नाज भी हमारे साथ मौजूद हैं। किरण, ये एक अफसोसनाक खबर है, ये बड़ा लॉस इसको कहा जाएगा। आयतुल्लाह खामिनाई की जो खबर उनके बारे में सामने आ रही है उनकी शहीद होने की, मैं जानना चाहूँगी कि ईरान के आईनी ढांचे के तहत सुप्रीम लीडर की वफात की सूरत में मजलिस खबरगान का इंतखाबी अमल कितनी तेज़ी से शुरू होगा, और अबूरी इख्तियार अब किसके पास जाने के चांसेस हैं? अच्छा देखिए, इस वक्त भी एक वो जो कियोस वाली सिचुएशन है वो ताहाल बरकरार है, क्योंकि तकरीबन रात गए ये खबर आ रही थी, इंटरनेशनल मीडिया इस खबर को रिपोर्ट कर रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप ने खुद इस खबर को इसकी तस्दीक की, उन्होंने कहा कि हमने इसकी वीडियोज एंड पिक्चर्स उनको दिखाई गई हैं। इसी तरह से इसराइली वजीर आजम को भी ये कंफर्मेशन थी, उनको भी वीडियोज एंड पिक्चर्स दिखाई गई थी, और ये कहा जा रहा था कि लाश की तस्वीर दिखाई गई है।
لیکن ایرانی میڈیا مسلسل اسے مسترد کر رہا تھا اور ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا تھا کہ وہ محفوظ جگہ پر ہیں. لیکن اب میں مختلف ابھی بھی ایرانی پلیٹ فارمز دیکھ رہی ہوں جہاں پر کچھ جگہوں پر اس خبر کی تصدیق کی گئی ہے اور کچھ ابھی بھی اس بات کی تصدیق نہیں کر رہے ہیں. بہرحال یہ بہت تکلیف کا وقت ہے نہ صرف ایران کے لیے بلکہ ساری دنیا میں سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو چاہنے والے, ان کو فالو کرنے والے پائے جاتے ہیں. ان سب کے لیے یہ خبر یقیناً بہت تکلیف دہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب کیونکہ میں کچھ یہ سچویشنز بھی دیکھ رہی تھی کہ دیگر عہدوں کے لیے بھی 10 سے 15 اہم عہدے بتائے جا رہے تھے ایران کے جن کے اوپر یہ اٹیکس کیے گئے ہیں اور ان اٹیکس میں ان تمام کی شہادتیں ہوئی ہیں. وقتاً فوقتاً اب ہمارے پاس اگر سپریم لیڈر کی شہادت کے حوالے سے تصدیق آ رہی ہے تو شاید دیگر نام جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا وہ بھی کچھ ہی دیر میں سامنے آ جائیں گے. لیکن یہ بہرحال اب یہ دیکھنا ہوگا کہ ایران کا اس کے اوپر رد عمل کس طرح کا آتا ہے. اور اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ امریکہ جو سوچ رہا تھا, جو چاہ رہا تھا اور جو ان کا ایک موٹو تھا اس سارے ایپیسوڈ کے پیچھے, کیونکہ وہ رجیم چینج کرنا چاہ رہے تھے اور سب سے بڑا ہدف, سب سے بڑا ٹارگٹ وہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو ہی سمجھتے تھے. اب انہیں نقصان پہنچانے کے بعد, ان کی شہادت کے بعد امریکہ اور اسرائیل کس طرح سے رکتا ہے اور ایران کا رد عمل اس کے اوپر کیا ہوگا, کیونکہ یہ بہت بڑا لاس ہے ایران کے لیے. اور ایران جس طرح سے بارہا کہہ چکا ہے کہ ہم اس کو فل فلیج جنگ کے طور پر سوچتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا جو نیو لیڈرشپ اب آئے گی یا عبوری طور پر جو لیڈرشپ اس وقت آ رہی ہوگی, کیا وہ بھی اسی عزم کے ساتھ آگے بڑھے گی. کیونکہ ابھی تک تھوڑی دیر پہلے تک بھی جب ایرانی صحافیوں سے بات ہو رہی تھی یا وہاں پہ جو دیگر لیڈرشپ کے لوگ ہیں ان سے بات ہو رہی تھی تو وہ یہی بتا رہے تھے کہ ہم اسی موڈ میں ہیں کہ ہم نے بھی آگے اور ہم اسے لانگ ٹرم جنگ دیکھ رہے ہیں, ہم ایسے رکنے والے نہیں ہیں, ہم اسی طرح سے اپنے جو اٹیکس ہیں یا جو ریٹیلیشن ہے وہ اس کو اسی طرح سے کنٹینیو کریں گے. اب جب اتنی بڑی خبر آ گئی ہے کہ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کو جو چاہ رہا تھا امریکہ, جو چاہ رہا تھا اسرائیل, وہ اپنے ہدف کو حاصل کرنے میں اگر کامیاب ہو گئے ہیں تو اس کے بعد اب ایران کی طرف سے اس کا رد عمل کیا آئے گا. یقیناً جیسے سمیرا نے کہا کہ اب ایک مختلف فضا اس وقت ایران میں ہوگی. غالباً کچھ دیر میں ابھی اس بات کا بھی اعلان کر دیا جائے گا کہ وہاں پر یوم سوگ کتنے دن کا ہوگا, اور ابھی کچھ معلوم یہ بھی ہو رہا ہے کہ غالباً 40 دن کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے. یوم سوگ کے حوالے سے 1989 سے رول کر رہے تھے آیت اللہ خامنائی ایران پر, اور آج یقیناً یہ بہت تکلیف کی خبر ہے پورے ایران کے لیے, اور نہ صرف ایران کے لیے. جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ آیت اللہ خامنائی کے چاہنے والے, ان کو فالو کرنے والے پوری دنیا میں لوگ موجود ہیں اور ان سب کے لیے یہ خبر بہت زیادہ تکلیف دہ ہے. اب آگے کی سچویشن یہ بہت کروشل ہوگی. اب نیکسٹ 72 آورز بہت زیادہ کروشل ہوں گے جس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ اب ایران کیا چوز کرتا ہے. کیا وہ جو رجیم چینج کی بات ہو رہی تھی اور امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ رجیم چینج کرنے کے بعد ایران نے جو ہدف حاصل کرنا چاہ رہا تھا, پہلا ہدف آیت اللہ خامنائی تھے, دوسرا ہدف وہ جو یورینیم کی افزودگی ہے, جو میزلز پروگرام ایران لے کے چل رہا ہے اسے مکمل طور پر ختم کرنا, اسے مکمل طور پر ایلیمینیٹ کرنا. تو یہ دوسرا ہدف کیا اب یہ اسی طرح سے بڑھے گا آگے جس طرح سے امریکہ چاہ رہا تھا؟ کیا رجیم اسی طرح سے اسی انداز میں چینج ہوگی, یا رضا پہلوی جو سابق شاہ کے بیٹے ہیں وہ اب وہ کچھ اپنا اثر و رسوخ دکھاتے ہیں یا وہ واپس آتے ہیں؟ کیونکہ جب اس حوالے سے بات ہوتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا جو گراؤنڈ ہے وہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے. پچھلی ایپیسوڈ میں انہوں نے اس اپرچونٹی سے کو کریٹ کرنے کی بھی کوشش کی تھی, اس سے فائدہ اٹھانے کی بھی کوشش کی تھی, اور اسی وقت ہم نے دیکھا تھا کہ رضا پہلوی ایک دم ایکٹیویٹ ہوئے تھے اور انہوں نے آ کر اسٹیٹمنٹس دینا شروع کر دیے تھے, انہوں نے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا شروع کر دیا.